बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम, मैं हुराना सिंह। आज मैं किसी शख्स के पास बैठा था, बड़ा सियाना सा आदमी था और वो मुझे कुछ हिस्ट्री पढ़ा रहा था। तो मैंने उनसे पूछा कि तुर्क जो है वो बेड़िए को बहुत पसंद करते हैं और तुर्क हमेशा बेड़िए की मिसाल देते हैं, जबकि शेर एक बड़ा ताकतवर जानवर है। तो उस पर उसने मुझे कहा, तुम्हें पता है कि शेर अपने बच्चे खा जाता है? मैंने कहा ये क्या बात हुई? उसने कहा तुम्हें यह भी पता है क्या, शेर के लिए शिकार शेरनी करती है और शेरनी शेर के लिए शिकार करके शेर के आगे डालती है, शिकार करती है, शेर बाद में आता है। शेरनी पहले शिकार ढूंढती है, शिकार को घेरती है, शिकार करती है, फिर शेर उसे खाता है। अगर शेर को वो शिकार ना मिले तो अपने ही बच्चे खा जाता, और शेरनी अपने बच्चों को बचाने के लिए शेर के लिए शिकार ढूंढती है। ये मैं किसी सियासी जमात के लिए नहीं कह रहा, और कोई सियासी जमात इस फिक्रे को अपने लिए मत समझे। ये चूंकि मुझे किसी शख्स ने ये बात बताई तो मैंने कहा मैं शेयर भी कर दूं आपके साथ बात, लेकिन ये किसी सियासी जमात के लिए नहीं और किसी और के लिए नहीं। शायद कोई सियासी जमात ये समझ ले कि शायद उनके लिए है, लेकिन वैसे शेर की बात हो रही थी तो मैंने कहा आप तक ये बात पहुंचा दूं। पाकिस्तान के अंदर सियासत के हालात इतनी तेजी से बदलने शुरू हो गए हैं कि जिसकी इंतहा कोई नहीं है। मैंने पाकिस्तान में बहुत प्रोटोकॉल देखे हैं, लेकिन पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम जो 4 साल बाद पाकिस्तान तशरीफ लाए हैं, उनके लिए प्रोटोकॉल शायद मौजूदा हुकूमती किसी जुम्मेदार के लिए भी ऐसा प्रोटोकॉल ना हो। तासर यह देने की कोशिश की जा रही है मुस्लिम लीग नून की तरफ से कि यह प्रोटोकॉल हमें आने वाले वक्त की हुकूमत के हवाले से एक शुनीद या एक खुशखबरी, या आने वाले वक्त के हवाले से हमारे लिए वक्त से पहले ही हमें यह सब कुछ दिया जा रहा है। अब मेरे पास बड़ी अहम तरीन एक खबर है और बड़ी अहम तरीन इतला यह है, और मैं आपको यह बिल्कुल हकीकत पर मबनी आपको यह खबर दे रहा हूं। आइंदा वजीर आजम की दौर में नाम शामिल होने के बावजूद नवाज शरीफ आइंदा वजीर आजम नहीं है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कायद मुस्लिम लीग जरूर होंगे, लेकिन वजीर आजम नहीं होंगे। दूसरी, मैं आपको एक बड़ी और अहम तरीन खबर देता चलो। बड़ी और अहम तरीन खबर यह है कि मुफाहमती फार्मूले पर अमल करने के लिए एक बड़ा सियासी इत्तेहाद बनने जा रहा है। यह बड़ा सियासी इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बनने जा रहा है, और फिर 14 जमाती इत्तेहाद में से 10 जमाती इत्तेहाद के कुछ लोगों को लिया जाएगा, और जिसमें से 3 नई सियासी जमातें भी इस इत्तेहाद का हिस्सा होंगी, और फिर इस इत्तेहाद के जरिए कोशिश की जाएगी आइंदा के इलेक्शन में सीट एडजस्टमेंट से लेकर एक ही निशान पर इलेक्शन लड़ने के हवाले से इस पर फैसले किए जाएंगे। जबकि एक तरफ यह फैसला हो चुका है, इस पर काम हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ बज़ाहिर नवाज शरीफ ने अदालतों में सरेंडर कर दिया है, लेकिन यह वाहिद सरेंडर है जिसके बावजूद वो आज के दिन तक आजाद है, और अगले 2 रोज की जो तस्सी हुई है उसमें भी वो सियासी मुलाकातें मरी में जारी और सारी रखेंगे, और आज इस्लामाबाद में भी उनकी कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। लेकिन आज एक बड़ी दिलचस्प चीज हुई है कि नवाज शरीफ को तो भरपूर सिक्योरिटी में पेश कर दिया गया, बल्कि पेश नहीं किया गया, नवाज शरीफ खुद तशरीफ लाए। लेकिन दूसरी तरफ चेयरमैन पीटीआई को आज चीफ इलेक्शन कमीशन ने तलब किया था
اور اسلام آباد پنجاب کی پولیس کو ہدایت اور وزارت داخلہ کو بھی ہدایت کی تھی کہ سیکیورٹی کا بندوبست کر کے ہر حال میں انہیں پیش کیا جائے، لیکن آج بھی چیئرمین پی ٹی آئی کو پیش نہیں کیا جا سکا۔ کہا گیا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اگر ان کو کچھ ہو گیا تو ملک کے حالات خراب ہو سکتے ہیں، لہذا ہم سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ تو جس پر یہ کہا گیا کہ اگر یہ ایک شخص کے لیے سیکیورٹی نہیں تو انتخابات میں سیکیورٹی کس طرح دی جائے گی۔ اس سے ایک بڑی خوبصورت بات ہوئی کہ نگران حکومت نے نواز شریف کی سزا معطل کر دی۔ اچھا، پہلے ہم سنتے تھے کہ حکومتیں افسران کو غلطیاں کرنے پر معطل کرتی ہیں، پہلے ہم سنتے تھے کہ مختلف معاملات میں لوگوں کو معطل کیا جاتا ہے، آج سننے میں آیا ہے کہ سزا حکومتیں بھی معطل کر دیتی ہیں، اور آئین کے آرٹیکل 41 کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ یہ تو اب آئینی ماہرین ہی اس کو بہتر سمجھ سکتے ہیں۔ سیکشن 401 میں ان کا یہ سزا، یہ آپشن ہے کہ سزا کنڈیشنل، یعنی کسی وجہ کے ساتھ بیمار ہے یا کوئی اور ہے، اس وجہ سے اسے معطل کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ کیا ان تمام حالات کے ہونے کے باوجود بھی میاں نواز شریف آئندہ وزیر اعظم بن سکیں گے؟ میاں نواز شریف الیکشن جیت سکیں گے؟ کیا میاں نواز شریف آئندہ الیکشن میں اپنی پوزیشن بہتر کر سکیں گے؟ کیا میاں نواز شریف جس بیانیے کے ساتھ آئے ہیں اس بیانیے کی عوام میں مقبولیت ہو سکے گی؟ تو اس کا ایک ہی جواب ہے جو بار بار مختلف ذرائع سے، مختلف طریقے سے، مختلف سروے سے آ رہا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ ٹویٹر پر 145 ایسے سروے ہوئے ہیں کہ عام لوگوں سے رائے لی گئی ہے کہ آپ آئندہ ووٹ کس کو دیں گے، تو اس میں حیران کن بات یہ ہے کہ سب سے کم ووٹ کس کو دیے جائیں گے، وہ مسلم لیگ نون کا نام لکھا گیا ہے۔ ان میں سے ایک بھی سروے ایسا نہیں ہے جس میں یہ چیز سامنے آئی ہو کہ مسلم لیگ نون آئندہ الیکشن جیت جائے گی۔ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ آج سے ہم نے الیکشن کمپین شروع کر دی ہے، اور اس الیکشن کمپین میں آج ہم نکل آئے ہیں، جبکہ یہ پہلا الیکشن ہے جس میں الیکشن کی مہینے یا ہفتے کا تو پتا ہے، لیکن الیکشن کی تاریخ کا نہیں پتا، چونکہ دن بہت تھوڑے رہ گئے ہیں۔ نومبر میں الیکشن کی تاریخ دینا پڑے گی۔ نومبر میں حالات کے مطابق بہت سے اہم فیصلے بھی سامنے آنے والے ہیں۔ نومبر میں سیاسی ہاتھی یا سیاسی دنگل اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے۔ نومبر کے مہینے میں ایک نہیں، دو نہیں، کئی بڑی سیاسی تبدیلیاں ہونے والی ہیں۔ ان بڑی سیاسی تبدیلیوں کے بعد پاکستان کے حالات کس طرف جائیں گے، معاشیت کہاں سٹینڈ لے گی، اور نواز شریف سیاست میں کہاں تک ہوں گے، اس کا فیصلہ نومبر میں ہو جائے گا۔ اور نومبر کے بعد الیکشن کا ہونا یا نہ ہونا، الیکشن کی ڈیٹ، الیکشن کے معاملات، یہ چیزیں بھی کلیئر ہو کر سامنے آ جائیں گی۔ لیکن ایک چیز فائنل ہے کہ نواز شریف آئندہ وزیر اعظم نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔